बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल दिलचस्प कहानियां पर आप सबका वेलकम है। वीडियो पर आने वाले हर न्यू मेंबर से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही जो बेल का आइकॉन है उसको प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको ऑटोमेटिकली मिलती रहे। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह के 3 बेटे थे। जब इस बादशाह की मौत का वक्त करीब आया तो इसने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और उन्हें बताया कि मैंने महल के फलां कोने में ख़जाने को दफन कर रखा है और तुम सब भाई मेरी मौत के बाद इस ख़जाने को आपस में बराबर तकसीम कर लेना और एक दूसरे के साथ नाइंसाफ़ी बिल्कुल मत करना। बादशाह इस वसीयत के बाद 3 दिन तक जिंदा रहा और लेकिन चौथे दिन मर गया। जब शहजादों ने बाप की तजवीज़ व तकफीन से फरागत पाई तो सब इस ख़जाने को निकालने के लिए बादशाह की बताई हुई जगह पर पहुंच गए, मगर वहां पर उन्होंने खजाना बिल्कुल भी ना पाया। ये सूरत हाल देखकर वो बहुत परेशान हुए। फिर जब इनमें से किसी को भी खजाना ना मिला तो तीनों भाइयों ने एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया कि इस खजाने को इसने चुराया है, क्योंकि ये राज बादशाह ने सिर्फ इन 3 भाइयों को ही बताया हुआ था। ये झगड़ा आहिस्ता आहिस्ता इतना बढ़ा कि अदालत और काजी तक पहुंच गया। ये एक अजीबो गरीब मुकदमा था जिसमें 3 शहजादे अपने बाप के दफन किए गए खजाने के हवाले से मुद्दई बने हुए थे और तीनों ही एक दूसरे को मुल्जिम भी ठहरा रहे थे। काजी साहब ने इस पेचीदा मुकदमे का फैसला करने से पहले एक हिकायत इन शहजादों को सुनाई। काजी ने कहा कि मैं तुम्हारे सामने एक कहानी बयान करता हूँ जिस पर तुम सब अपनी अपनी राय देना कि इस कहानी के किरदारों में से किसने जवां मर्दी, दलेरी और फयाजी का बर्ताव अपनाया। काजी ने इनको हक़ाइक़ सुनाना शुरू की कि किसी ज़माने में एक नौजवान मर्द एक नौउम्र और कंवारी लड़की पर आशिक था। इन आशिक और माशूक में बेहद मोहब्बत हुआ करती थी। रस्म दुनिया के मुताबिक जब इस लड़की की शादी किसी दूसरे शख्स से तय हो गई और शादी की तारीख मुकर्रर हो गई तो इसके आशिक ने एक रोज़ इसे तन्हाई में बुलाकर कहा कि अनकरीब तुम और मैं जुदा हो जाएंगे और ये बात मेरे लिए बड़ी तकलीफ दे होगी, क्योंकि तुम्हारी शादी होने वाली है और तुम अपने शौहर के पहलू में हो, मगर मैं तन्हाई में बिस्तर पर पड़ा रहूँगा। लिहाजा मैं समझता हूँ कि हमें अपनी मोहब्बत की तकमील के लिए एक दूसरे के साथ मिलाप करते हुए आसूदगी हासिल करनी चाहिए ताकि हम इन खूबसूरत लम्हात के साथ अपनी बकिया ज़िंदगी गुजार सकें। ये सुनकर इस बहसमत लड़की ने जवाब दिया, मैं शादी होने के बाद भी तेरी फरमाबरदार रहूँगी और मैं इस बात का अहद करती हूँ कि मैं अपनी शादी की पहली रात तेरे साथ और ही बिस्तर पर गुजारूंगी। जब इस आशिक और माशूक के दरमियान अहद तकमील को पहुँच गया तो मुलाकात ख़त्म हुई और दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए। फिर वो दिन भी आ गया जब इस लड़की की शादी किसी और के साथ हो गई और वो अपने शौहर के साथ इसके घर में चली गई। रात गहरी हुई तो दुल्हा अपनी दुल्हन के पास पहुंचा। फिर इसने बेताबाना अंदाज में अपनी दुल्हन को गले से लगा लिया। लड़की शर्मा कर कहने लगी, ये क्या बेसब्रापन है, आपको किस बात की जल्दी है? आप ठहरिए और पहले मेरी बात तो सुनिए। इस पर शौहर ने कहा कि मेरी जान खफा न हो, एक नहीं 1000 बातें करो। लड़की ने कहा कि आपको मेरी एक शर्त मानना होगी। शौहर ने कहा कि तुम जो शर्त कहोगी मैं इसे दिलो जान से मानूंगा और जो तुम कहोगी मैं वही करूंगा। लड़की ने कहा कि पहले तुम कसम उठाओ कि मेरी बात मानोगे। तो शौहर ने बखुशी कसम उठा ली। अब लड़की ने अपनी बकता अपने शौहर को सुनाना शुरू की। लड़की ने कहा कि बचपन से एक शख्स मेरा आशिक है। शादी से कुछ दिन पहले मेरा इससे अहद व इकरार हुआ कि मैं शादी की पहली रात इसके साथ गुजारूंगी। मैं आपसे इजाज़त लेना चाहती हूँ कि आप मुझे मेरे वादे की तकमील की इजाज़त दें ताकि मेरा आशिक मुझे झूठा ना समझे। शौहर ने अपनी बीवी की बात बड़े गौर से सुनी और लड़की को वादे की तकमील की इजाज़त दे दी कि जाओ अपना वादा वफा कर लो। ये सच्ची लड़की अपने शौहर से इजाज़त लेकर अपने आशिक से मिलने जा रही थी। रास्ते में एक सुनसान गली में से इसे एक चोर मिला। चोर ने अंधेरी रात में एक नौजवान औरत को जो जेवरात से लदी हुई थी यूं अकेले जाते हुए देखा तो इसका दिल खुशी के मारे उछलने लगा कि यूं अचानक बैठे बिठाए इसे आसानी के साथ एक शिकार मिल गया है जिस पर वो अपना हाथ साफ कर सकता है। जब इस चोर ने इस लड़की के जेवरात चुराने के लिए इसके साथ ज़बरदस्ती की कोशिश की तो लड़की ने कहा, ए बहादुर मर्द, मैं अपनी शादी की पहली रात एक वादे की तकमील के लिए जा रही हूँ, लिहाजा मुझे पहले अपना वादा पूरा करने की इजाज़त दो, फिर मैं अपनी खुशी से अपने जेवरात तुझे दे दूंगी। चोर को उसकी सदाकत अमीन बातों पर यकीन आ गया।
اس نے لڑکی سے پوچھا کہ کیسا وعدہ، جس پر اس لڑکی نے چور کو اپنے شوہر اور شادی کے حوالے سے ساری کہانی سنا دی اور دلہے سے اجازت لینے کا ذکر بھی کیا، جسے سن کر چور چونکا اور پھر حیران ہو کر کہا کہ ایسی دلیرانہ فیاضی تیرے شوہر میں کہاں سے آئی؟ وہ بہت ہی اعلیٰ ظرف آدمی ہے، لہٰذا میں بھی تجھے جانے دیتا ہوں، بلکہ میں تمہیں خود تمہارے عاشق کے پاس چھوڑ کر آتا ہوں۔ پھر وہ چور اس لڑکی کو لے کر اس کے عاشق کے گھر پہنچا اور اس پاک دامن لڑکی کو چھوا تک نہیں۔ جب لڑکی اپنے عاشق کے پاس پہنچی تو اس نے کہا، لو، میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور اپنی شادی کی پہلی رات میں تمہارے پاس آ گئی ہوں۔ عاشق بڑا خوش ہوا اور اس نے لڑکی سے سوال کیا کہ بتاؤ تم آج رات میرے گھر تک کیسے پہنچی؟ جب اس نے تمام حقیقت اور چور کے ملنے کی اور چور کے یہاں تک پہنچنے کی کہانی سنائی تو بے اختیار عاشق کی زبان سے نکلا کہ آفرین اس چور پر جس نے ایسا کیا، اور مرحبا تیرے شوہر پر جس نے اجازت دی، لہٰذا میری غیرت بھی یہی تقاضا کرتی ہے کہ میں بھی ایسا ہی عمل کروں۔ یہ کہہ کر وہ عاشق اس لڑکی کے قدموں میں گر پڑا اور اسے روتے ہوئے کہا، تم میری منہ بولی بہن ہو اور میں تمہارا بھائی ہوں، اب تم اپنے شوہر کے پاس چلی جاؤ۔ جب یہ لڑکی اپنے عاشق کا وعدہ پورا کر کے اس کے گھر سے نکلی تو چور کو اس کے دروازے پر کھڑا ہوا پایا۔ پھر اس چور نے اس حسین لڑکی کے ساتھ وہی سلوک کیا جو وہ پہلے کر چکا تھا۔ اس نے باعزت اس لڑکی کو اس کے شوہر کے گھر پہنچا دیا۔ اس پاک باز عورت نے شوہر کے ساتھ آ کر ساری کہانی کہی۔ پھر اس کے شوہر نے اس چور کو بڑی عزت دی۔ کہانی سنانے کے بعد قاضی صاحب نے شہزادوں سے پوچھا کہ اب تم نے معلوم کیا کہ سچ کی بدولت کیوں کر اس کی عزت بچی اور اسے خوش نصیبی ہوئی۔ قاضی نے کہا، تم تینوں مجھے بتاؤ کہ تینوں یعنی عاشق، چور اور شوہر میں سے کس نے زیادہ مردانگی دکھائی؟ سب سے بڑے لڑکے نے کہا کہ اس شہزادے نے۔ قاضی نے پوچھا، وہ کیسے؟ بڑے لڑکے نے کہا کہ چونکہ اس نے بہت سا روپیہ خرچ کر کے اس لڑکی کو حاصل کیا تھا اور پھر اس غیر کی خواہش کو مقدم سمجھتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دی، یہ کمال درجے کی جمع پردی ہے۔ دوسرے لڑکے نے کہا، بلکہ عاشق کا نمبر پہلا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی معشوقہ اس کے پہلو میں تھی، اس نے صبر و ضبط کیا اور اسے ہاتھ تک نہ لگایا۔ بھلا اس سے بڑھ کر دلیری اور جواں مردی کیا ہو سکتی ہے؟ پھر سب سے چھوٹا بیٹا بولا، ایسا نہیں ہے، بلکہ قابل تعریف تو وہ چور ہے جو کہ کسی انسان کو اپنے فائدے کے لیے جان سے بھی مارنے کو دریغ نہیں کرتا، کبھی اس پر رحم نہیں کرتا۔ اگر وہ اس موقع کو ہاتھ سے جانے دیتا تو اس سے بڑھ کر صبر اور فیاضی کیا ہوگی؟ لہٰذا ہمت اور جواں مردی اسی کو کہتے ہیں۔ قاضی ان تینوں کی باتیں سن کر سب سے چھوٹے لڑکے سے کہا کہ تم ہی مجرم ہو، تم ہی نے اس خزانے کو چرایا ہے، کیونکہ عاشق نے عاشق کی تعریف کی اور اعتبار نے اعتبار کی تعریف کی، جبکہ چور نے چور کی تعریف کی۔ پھر مزید تحقیقات سے ثابت ہو گیا کہ چھوٹے شہزادے نے ہی اس خزانے پر ہاتھ صاف کیا تھا۔ قاضی صاحب نے چھوٹے شہزادے سے خزانہ طلب کر کے تینوں شہزادوں میں برابر تقسیم کر دیا۔ پیارے ویورز، آپ کو یہ کہانی کیسے لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، جس سے بہت ساری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔